औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरान विद हरमैन सबा। आज हम पढ़ेंगे सूरत इंशिकाक। सूरत इंशिकाक मक्की है। सूरत इंशिकाक एक रुकू की है। इसमें एक रुकू है, इसमें 25 यानी 25 इसमें आयात हैं। तो आइए हम आज का सबक पढ़ना शुरू करते हैं। दरूद पाक सबसे पहले अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़्ज़स समाउ, ज़ाल को अरबी से पढ़ना है। इज़्ज़स सीन की शत के साथ हमने मिलाया। मा मद्दे वाजिब को 3 अलिफ के बराबर लंबा किया। पे हमने गुन्ना करना है, और जब जहाँ गुन्ना होता है वहाँ थोड़ी देर भी लगाते हैं। शक़्क़त, शक़ काफ़ के ऊपर जो शद है उसको अदा करेंगे, कॉफ को पुर करके पढ़ेंगे। इज़्ज़स्समाउ शक़्क़त। यहाँ पे ये ख्याल रखना है कि आखिर में ता पे हमारी ज़बान ना हिले, ताकि हमारा ता ना हिले, ता नहीं हिलाना। इज़्ज़स्समाउ शक़्क़त व अज़ीनत, ज़ाल को नरमी से पढ़ना है, अलिफ की ज़बर को लंबा नहीं करना। व अज़ीनत, ता को नहीं हिलाना। लिरब्बिहा, रॉ को पुर करके पढ़ना है, बाकी शद अदा होगी। लिरब्बिहा, हा के साथ अलिफ की वजह से अलिफ आ गया है तो हम इसको लंबा करके पढ़ेंगे। व अज़ीनत लिरब्बिहा व हुक़्क़त, हा को हमने हल्क से पढ़ना है। कॉफ की शत पे भी एक कॉफ की शत पे देर लगेगी और कॉफ मोटा पड़ा जाएगा। ता पे हमने अपनी ज़बान रोकनी है ताकि हमारा ता न हिले। व अज़ीनत लिरब्बिहा व हुक़्क़त व इज़ल अरज़ु, व इज़ल, ज़ाल को नरमी से अदा करेंगे। लाम पे हमारी ज़बान न हिले ताकि हमारा लाम साकिन न हिले। अरज़ु, रा को पुर करेंगे, ज़ात पढ़ेंगे। मुद्दत, दाल की शत पे देर लगेगी। नून और मीम से तो कदर कम लगेगी, लेकिन दाल की शत तो हमने पढ़नी है। और ता पे हमने ज़बान नहीं हिलानी, ता को हरगिज़ नहीं हिलाना। व इज़ल अरज़ु मुद्दत व अलक़त, कॉफ को ने पुर करके पढ़ना है। व अलक़त, कॉफ को पुर करके पढ़ना है, ता को नहीं हिलाना। मा फ़ीहा, मा अलिफ पढ़ना है, फ़ी या साकिन की वजह से खींचना है। हा यानी अलिफ जो है इसको भी हमने पूरा अदा करना है। व तख़ल्लत, ख़ा को पढ़ना है, ख़ा और लाम की शत पड़ी जाएगी, ता को हमने नहीं हिलाना। व अलक़त मा फ़ीहा व तख़ल्लत व अज़ीनत लिरब्बिहा व हुक़्क़त। ये फिर दोबारा वही आयत आ गई, इसकी मैं डिटेल बता चुकी हूँ इस आयत पे कि ज़ाल को नरमी से पढ़ेंगे, ता नहीं हिलाएंगे, रॉ को पुर करके पढ़ेंगे, बाकी शत पड़ी जाएगी। हा के साथ अलिफ है उसको खींचा जाएगा, और हा को हल्क से पढ़ के कॉफ की शद और कॉफ को पढ़ा जाएगा, और आखिर में ता नहीं हिलेगा। यानी व अज़ीनत लिरब्बिहा व हुक़्क़त। या अय्युहल इंसानु, या हमने इसको खींच के पढ़ना है। या के ऊपर खड़ी ज़बर है जो कि एक अलिफ के बराबर पड़ी जाएगी, और उसके साथ छोटी मद भी है इसके ऊपर। अय्युहल, या को नरमी से पढ़ना है, या पे सख्ती नहीं दिखानी, या की शत पड़ी जाएगी लेकिन सख्ती नहीं दिखानी या पे। आगे फिर हल, हा ये वाला अंदर से निकलेगा, लाम को हमने यहाँ नहीं हिलाना। इंसानु, यहाँ पे गुन्ना होगा, सीन को हमने सीटी की आवाज़ के साथ ही पढ़ना है, और अलिफ को खींचना है इंसानु, लेकिन नून की पेश नहीं खींची जानी। नू यहाँ पे फ़ौरन हम अगला लफ्ज़ उठाएंगे, या अय्युहल इंसानु इन्नका। अब यहाँ पे नून की शत भी पड़ी जाएगी, काफ ये वाला पतला पड़ा जाएगा। आगे फिर काफ है लेकिन वो भी काफ पतला पड़ना है।
انک کادحن، دال کی زیر کو کھینچنا نہیں ہے، ہا کو ہم نے حلق سے پڑھنا ہے. یہاں پر تنوین کو ظاہر کریں گے، اخوا نہیں ہوگا کیونکہ آگے الف آ گیا ہے. کادحن الی ربک، را کو ہم نے پر کر کے پڑھنا ہے، باقی شد پڑھی جائے گی. یہ کاف بھی پتلا پڑا جائے گا اور اس کی زبر کو بھی نہیں کھینچنا. ربک کدحن، کد یہ کاف پتلا ہے، دال کو ہم نے قلقلہ کے ساتھ پڑھنا ہے. حن الی ربک کدحن. اب ہم اگلا لفظ پڑھنے جا رہے ہیں تو یہاں پہ اخوا ہو رہا ہے. فَمُلَاقِيهِ، فَمُلا، لا کو ہم نے کھینچ کے پڑھنا ہے. قی، یہاں بھی قوف کے ساتھ یا ساکن آ گیا تو اس کو بھی کھینچ کے پڑھا جائے گا اور آخر میں ہا کی آواز نکلے گی. یا ایہا الانسان انک کادح الی ربک، الی ربک کدحا فملاقیہ. یہ چیز بتا دوں کہ جو بھی لمبی آیت ہوتی ہے اس میں اگر آپ کا سانس ٹوٹ گیا تو آپ نے وہیں پہ ربک یعنی اس کی کاف یعنی ربک میں نے یہاں پہ کیا کیونکہ یہاں پہ میں رک گئی تھی، اسی لیے پھر جب ہم دوبارہ اس کو کنٹینیو کریں گے تو ہم پچھلی لفظ سے اپنی آیت اٹھائیں گے اور پھر ہم اس طریقے سے اس آیت کو پورا کریں گے. پورے قرآن میں یہی رول، یہی طریقہ استعمال ہوتا ہے لمبی آیت کو پڑھنے کا. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ، میم کی شد پڑھی جائے گی، الف پڑھا جائے گا. من اس لیے کیا ہے کہ یہاں پہ غنہ نہیں ہوگا. اوتیہ کتابہ، یہاں پر یا کی زبر کو ہم نے نہیں کھینچنا، اس کو اوتیہ کتابہ، یہاں پہ ہو الٹا پیش کو خوب کھینچنا ہے. بیمینہ، آخر میں ہا کی آواز نکلے گی. بیمینہ، می بیمی، یا ساکن مطلب میم کی زیر کے ساتھ یا ساکن جو ہے اس کو کھینچیں گے. مینہ، آخر میں ہا کی آواز نکلے گی. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ، فسوف فا کی زبر کو نہیں لمبا کرنا، ہا کو ہم نے حلق سے پڑھنا ہے. یہاں پر با کی پیش کو لمبا نہیں کرنا. یحاسب حسابًا، ہا کو ہم نے حلق سے پڑھنا ہے. سین کو یہاں بھی سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے. بین یسیرا، بین یہاں پہ دیر لگے گی. بین یسیرا کیونکہ ہم ادا کریں گے یا کی جو شد ہے اس کو ہم نے وہاں پہ سختی نہیں دکھانی، باقی یا کی شد ویسے ہی ادا ہوگی. تو یہ پڑھا جائے گا حسابً یسیرا، را کو پر کر کے را الف پڑھنا ہے. فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ، یہاں پہ غنہ کرنا ہے، قاف کو قاف پر کر کے پڑھنا ہے، باقی پینچ کو لمبا نہیں کرنا. الا، یہاں پر الا لمبا پڑھا جائے گا کیونکہ اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے اور چھوٹی مد بھی ہے. اہلیہی، ہا کو آپ نے اندر سے نکالنا ہے. اہلیہی کھڑی زیر کھینچ کے پڑھنی ہے. مسرورا، مس پہ سین کی اپنے سیٹی یہاں پر سیٹی کی آواز نکالنی ہے. رو کو ہم نے پر کرنا ہے اور اس کے ساتھ واو کی وجہ سے ہم نے اس کو کھینچنا بھی ہے. را کے ساتھ الف جو لگا ہوا ہے وہ پڑھا جائے گا. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا وَأَمَّا مَنْ، یہاں پہ میم کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگانی ہے. وَأَمَّا الف پورا پڑھنا ہے. من اوتیا، یہاں پر من ہوگا کیونکہ آگے الف آ گیا تو غنہ نہیں کرنا. اور اوتیا یہاں پر یا کی زبر کو لمبا نہیں کرنا. کتابہ، یہاں پر کتاب پہ کھڑی زبر لمبی ہو رہی ہے، ہو بھی کھینچ کے ہم پڑھیں گے. وراء ظہرہ، وراء را کو پر کر کے پڑھنا ہے. یہاں پر مد واجب کو 3 الف کے برابر لمبا کرنا ہے، حمزہ کو لمبا نہیں کھینچنا. اور آخر میں ظہرہ، یہ دونوں ہا جو ہیں اندر سے نکالنے ہیں، یہ حلق والے ہا نہیں ہیں.
وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو، سین کو سیٹی کے آواز کے ساتھ ہم نے فسوف، فا کی زبر کو لمبا نہیں کریں گے، دال پہ کلکلا ہوگا، یدعو واو ساکن کو لمبا کھینچا جائے گا، ثبورا ثا کو زبان کی نوک سے پڑھیں گے، بو واو ساکن کو کھینچ کے پڑھیں گے، را یعنی الف یہاں پر لمبا پڑا جائے گا، فسوف یدعو ثبورا وَيَصْلَى سَعِيرًا، صاد کو پر کر کے پڑھنا ہے، وَيَصْلَى کھڑی زبر لمبی کھینچی جائے گی، سعی سین کو آپ نے سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، عین کو حلق سے نکالنا ہے، یا ساکن کو کھینچنا ہے، سعیرًا وَيَصْلَى سَعِيرًا اِنَّهُ كَانَ فِي، انہو نون کی شد پہ دیر لگانی ہے، ایک الف کے برابر، ہو الٹا پیش کھینچی جائے گی، کان فی نون کی زبر کو لمبا نہیں کرنا آپ نے، فی یہ کھینچا جائے گا، لیہی ہا کو اندر سے پڑھنا ہے، لیہی کھڑی زیر کو کھینچا جائے گا، مسرورا مس سین کو سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھ کے رو یعنی واو کھینچا جائے گا، را الف بھی لمبا پڑا جائے گا، انہو کان فی اہلہ مسرورا انہو غن نون کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگانی ہے، انہو الٹا پیش کو کھینچ کے پڑھنا ہے، غن یہاں پہ غوت نون کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگے گی، پھر یہاں پہ الَّن یحور یہاں پر ساکن ورڈ کے بعد شد والا لفظ آ گیا، یہ چیز پہلے بتا چکی ہوں، تو ساکن ورڈ نہیں پڑھا جائے گا، اس کو الف کو لام کے ساتھ ملائیں گے، الَّن اگلے لفظ میں بھی یہی سین ہے، ساکن ورڈ کے فوراً بعد شد آ گئی ہے، الَّن یحور ہا کو حلق سے پڑھیں گے، را کو پر کریں گے۔ پھر بتا دوں ایک دفعہ، اگر درمیان میں ساکن لفظ ہو اور اس کے فوراً بعد شد والا لفظ آئے گا تو شد والے لفظ کے ساتھ ملے گا اور ساکن ورڈ نہیں پڑھا جائے گا، انہو غن الَّن یحور بلا ان ربہ، بلا کھڑی زبر کی وجہ سے ہم نے کھینچا، یہاں پہ وقف بھی کر سکتے ہیں کیونکہ جیم آ گیا ہے تو جیم پہ ہم وقف کر سکتے ہیں، نون کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگے گی، را کو پڑھا جائے گا، ربہ الٹا پیش کو کھینچ کے پڑھنا ہے، کان بہ نون کی زبر کو لمبا ہرگز نہیں کرنا، بہ کھینچا جائے گا، بصیرا صاد کے ساتھ یا ساکن آ گیا تو آپ نے اس کو بصی لمبا کھینچنا ہے، را کو پر کر کے پڑھنا ہے، بلا ان ربہ کان بہ بصیرا فلا اقسم، فلا لمبا کھینچا گیا، قاف کا کلکلا کیا گیا، سین کو ہم نے سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، میم کی پیش کو لمبا نہیں کرنا، فلا اقسم بالشفق، بش شین کی شد، شفق قاف پہ کلکلا، کاف ساکن حالت میں آ گیا، پیچھے بتا چکی ہوں، قاف طا با جیم دال جہاں بھی آئیں گے وہاں پر کلکلا ہوگا، بالشفق فلا اقسم بالشفق واللیل، واللیل لام کی شد پڑی جائے گی، لیلی لام کی زیر لمبی نہیں کرنی، وما الف پڑھا جائے گا، وسق یہاں پر بھی کاف کا کلکلا کرنا ہے، واللیل وما وسق والقمری، والقمری پہ قاف کو پر کرنا ہے، میم کی زبر کو ہرگز لمبا نہیں کرنا، یہ والا را پتلا پڑا جائے گا کیونکہ اس کے نیچے زیر ہے، والقمری اذت یہ دال نرم پڑا جائے گا لیکن یہ تا کے اوپر شد ہے اس کے ساتھ ملے گا، والقمر اذا اتسق سین کو سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھ کے قاف پہ خوب کلکلا کرنا ہے، والقمر اذا اتسق لترکبن را کو ہم نے پر کر کے پڑھنا ہے، کبن نون کی شد پہ دیر لگے گی، طبقا آگے آئین آ گیا تو ہم نے یہاں پر اخوا نہیں کرنا، تنوین ظاہر ہوگی، طبقاً عوں طبق یہاں پر غنہ ہو رہا ہے، عوں پہ اس لیے دیر بھی لگائی اور عوں پڑھا ہم نے غنہ کیا،
त्वा, इसको त्वा पढ़ना है, त्वबक़, अब आखिर में कॉफ पे कलकला हो रहा है। लतरकबुन्न तबक़न अन तबक़ फमा लहुम ला युमिनून। फमा अलिफ पड़ी गई, लहुम यहाँ पे हमने लहुम पे मीम नहीं लाना, ला पूरा पढ़ा जाएगा, अलिफ को थोड़ा खींच के पढ़ना है। यु मिनून, यु पे झटका लगेगा, हमज़ा के ऊपर जज़्म आ जाए या अलिफ के ऊपर जज़्म आ जाए तो झटका लगता है। ये चीज़ मैंने कायदे में बताई थी कि अलिफ इज़ इक्वल टू हमज़ा, यानी जो रूल अलिफ के लिए अप्लाई होगा वही हमज़ा के लिए अप्लाई होगा। हमज़ा और अलिफ दोनों पे झटका लगता है अगर ऊपर जज़्म हो तो। यु मिनून, यहाँ पर वाव साकिन को हमने खींच के पढ़ा, आखिर में नून नहीं हिलाना। फमा लहुम ला युमिनून व इज़ा, यहाँ पर व इज़ा ज़ाल के साथ अलिफ है, इसको पतला नरम भी पढ़ना है और अलिफ भी पढ़नी है। क़ुरिअ अलैहि, यहाँ पर अब आपने थोड़ा देखना है, कॉफ को मोटा पढ़ेंगे, रा ये वाला पतला पढ़ा जाएगा क्योंकि इसके नीचे ज़ेर आ गई है। क़ुरिअ अलैहि, यहाँ पर हमज़ा के फ़ौरन बाद आपने अगला लफ्ज़ उठाना है ताकि आपकी हमज़ा की ज़बर लंबी ना हो, और ये हमज़ा है और ये आइन है, आपने यहाँ पर क़ुरिअ अलैहिमुल क़ुरआनु, अलैहि आइन हल्क से पढ़ेंगे, लैहिमुल, लाम यहाँ पे हिलाना नहीं है। क़ुरआनु, क़ाफ क़ाफ और रा पर पढ़ा जाएगा, क़ुरआनु। यहाँ पर नून की पेश को लंबा नहीं खींचना। ला यस्जुदून, ला अलिफ पूरा पढ़ा जाएगा, यस पे सीन पे हमने सीटी की आवाज़ निकालनी है। जुदून, यहाँ पर जीम पे होंठों को आप गोल करेंगे, आपका जुदून ठीक अदा होगा। पेश वाले लफ्ज़ पे हमेशा होंठ गोल होते हैं और फिर पेश ठीक अदा होता है। यहाँ पर वाव साकिन है, इसीलिए हमने दाल के साथ वाव साकिन की वजह से इसको लंबा किया, जुदून। आखिर में नून है, नून को हिलाना नहीं है। व इज़ा क़ुरिअ अलैहिमुल क़ुरआनु ला यस्जुदून बलिल्लज़ीन कफ़रू, बलिल्लज़ीन, यहाँ पर लाम की शत पढ़नी है, लेकिन ज़ीना इसको आपने दांतों की नोक से पतला करके पढ़ना है, या साकिन को थोड़ा खींचना है, नून की ज़बर को हरगिज़ लंबा नहीं करना। बलिल्लज़ीन कफ़रू, रा को पुर करना है, वाव साकिन को खींच के पढ़ना है। कफ़रू युकज़्ज़िबून, युकज़्ज़िबू, यहाँ पर दाल को नरम भी पढ़ना है, इसकी शद भी पढ़नी है। बू पे हमने वाव साकिन को लंबा खींचना है, नून को हिलाना नहीं है। बलिल्लज़ीन कफ़रू युकज़्ज़िबून वल्लाहु, यहाँ पर अल्लाह का नाम आ गया, इसको हमने पुर करके पढ़ना है। वल्लाहु अअलमु, अलिफ और आइन को अलहदा पढ़ना है, अअलमु, लेकिन यहाँ पर यह ख्याल रखना मीम की पेशाब की हरगिज़ लंबी ना हो। बीमा, यहाँ पर बीमा अलिफ पढ़ा जाएगा। यूऊन, यू आपने वाव साकिन को भी खींचना है, यहाँ भी आइन के साथ भी, और आइन को आपने हल्क से पढ़ना है। वल्लाहु अअलमु बिमा यूऊन, नून को नहीं हिलाना। फबश्शिरहुम, यहाँ पर ये वाला रा पतला पड़ा जाएगा। शीन की हमने शत पढ़ी, शिर ये इसके साथ मिल रहा है, लेकिन रा के पीछे देखना होता है, अगर ज़ेर हो तो फिर वो पतला पड़ा जाता है। हम, अच्छा यहाँ पर एक नई चीज़ शायद बताने जा रही हूँ, पहले मैंने कायदे में बताई थी, मीम साकिन के बाद बा आ जाए या मीम साकिन के बाद मीम आ जाए तो एक अलिफ के बराबर देर लगती है। यहाँ पर मीम साकिन के बाद बा है तो हम मीम साकिन इसको बोलते हैं जज़्म वाली मीम को। फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन, आइन को हल्क से पढ़ना है, दाल को नरम पढ़ना है, अलिफ इसका पूरा अदा करना है। बिअज़ाबिन, यहाँ पर बिन होगा, अलिफ आगे आ गया है तो आपने इसको तनवीन को ज़ाहिर करना है। अलीम, यानी अलिफ और लाम के साथ या साकिन है, अलिफ तो अलिफ की ज़बर को लंबा नहीं करना, अलीम। और ये ख्याल रखना है यहाँ पर आपने आइन नहीं निकालनी, अलिफ निकालनी है, आखिर में मीम साकिन को हिलाना नहीं है। फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम इल्लल्लज़ीना, लाम दोनों लाम के ऊपर शद है, दोनों लाम की शदें पढ़ी जाएंगी, लेकिन ज़ीना ज़ाल पतला नरम पढ़ा जाएगा, या साकिन को खींच के पढ़ना है, नून की ज़बर को लंबा नहीं करना। आमनू, आमनू, यहाँ पे खड़ी ज़बर और वाव साकिन इसको पढ़ा जाएगा खींच के,
آمنوا وعملوا الصالحات، عین کو حلق سے پڑھیں گے، وعملوا الصالحات، لس صاد کی شت پہ دے لگائیں گے، صاد کو پر کر کے پڑھیں گے، لحاتی ہا کو حلق سے پڑھیں گے، تا کی زیر کو لمبا نہیں کریں گے، لہم اجرن، میم کو یہاں پہ نہیں ہلانا، جیم پہ قلقلہ کرنا ہے، را کو پر کر کے پڑھنا ہے، اور را کے اوپر جو تنوین ہے اس کو لمبا نہیں کرنا، اجرن غیر، غی یا ساکن کی وجہ سے کھینچیں گے، را کی پیش کو لمبا نہیں کرنا، ممنون، میم کو ہلانا نہیں ہے، میم ساکن کو، نون کے ساتھ جو واو ہے نون، اس کو تھوڑا اس طرح پڑھیں گے، نون یعنی واو ساکن کو کھینچیں گے، اور آخر میں نون ہے اس کو بھی نہیں ہلانا، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غیر ممنون۔ صدق اللہ العظیم۔